तारीफ करें यार। एक औरत आपके लिए, एक औरत ना, मैं एक छोटी सी बात करता हूँ कि एक औरत अपनी पसंद की कोई चीज़ ढूंढने चली जाएगी ना बाजार में, दुकान पे, तो वहाँ पे वो अपनी पसंद की चीज़ ढूंढने के लिए पूरी दुकान को उलट पुलट के रख देती है, पूरी दुकान को तहस नहस कर देती है सिर्फ अपनी पसंद की चीज़ का चुनाव करने के लिए। तो आप सोचें कि आपका उसने आपको, आप बेशक उसके वालिदैन ने आपका इंतखाब किया है, लेकिन वो आपके साथ रह रही है, आपका चुनाव हो गया उसके लिए, वो आपके साथ ज़िंदगी गुजार रही है। जो औरत एक अपनी पसंद की चीज़ के लिए पूरी दुकान को लुट पुट कर देती है, तो आपके साथ वो ज़िंदगी गुजार रही है, क्या ये कम है आपके लिए? क्या ये इज़्ज़त कम है कि एक औरत अपने माँ बहन बेटियों, अपनी माँ बहन को छोड़कर आपके साथ रह रही है? हालांकि यहाँ तक भी बातें आती हैं कि तुमने अपने माँ बाप के घर में नहीं जाना, ये बातें होती हैं हमारे माशरे में, और वो बेचारी इस बात पे भी रजामंद हो जाती है कि ठीक है, मैंने घर बसाना है, आप खुश रहें, मैं अपने माँ बहन को भी छोड़ दूँगी। जिन्होंने उसको पाल पोस के बड़ा किया, जो बहन भाई इकट्ठे होकर बैठते थे, वो उनको छोड़ने के लिए राजी होगी सिर्फ आपको राजी करने के लिए, और आप फिर उसको मारते हैं, उसके मुंह सजा देते हैं, आंखों पे नील डाल देते हैं, मार मार के। तरस नहीं आता तुम लोगों को? आप इमेजिन करें कि आपकी एक जवान बेटी है, उसकी शादी हो गई है, जब आप उससे मिलने जाते हैं 6 माह बाद, साल बाद, उसके घर उसको मिलने के लिए जाते हैं, वो रोती हुई दरवाज़ा खोलती है और आप देखते हैं कि आपकी बेटी का मुंह भी सूजा हुआ है और उसके आंखों पे नील पड़े हुए हैं, उसके जख्मों के निशान है उसके चेहरे पे। आपको, आपके क्या तासुरात होंगे उस वक्त? अपनी बेटी के लिए अगर दर्द रख सकते हैं आप सीने में, तो दूसरों की बेटियों का क्यों नहीं दर्द रखते? दूसरों की बेटियों की इज्जत क्यों नहीं करते? ये भी एक बहुत गंदी बात है, ये भी बहुत गंदी रवायत है कि जहाँ भी कोई फैमिली फंक्शन होते हैं, कहीं लोग इकट्ठे होते हैं रिश्तेदार, वहाँ पे अपनी बीवी की बुराइयां करना शुरू कर देते हैं। तुम्हें वही जगह मिली है अपनी बीवी की बुराइयां करने के लिए? वही जगह मिली है कि मेरे कपड़े प्रेस नहीं सही तरह करती, या मेरी बात नहीं सुनती, या सालन नहीं सही बनाती? तुम्हें वही जगह मिली है उसकी सारी नाकामियां बताने के लिए? आप ये बातें घर में करना चाहिए, ये वहाँ पे बातें करके ना रिश्तेदारों में आप उनकी नज़र में भी अपनी बीवी को नीचा दिखा रहे हो और उसकी इज्जत कम करवा रहे हो, और उसके दिल में अपने लिए आप जहर भर रहे हो। तो जब आप दूसरों के खिलाफ बात करेंगे, अपनी बीवी, दूसरों को छोड़े अपनी बीवी के खिलाफ बात कर रहे हैं, वही जब एक घर में आपने रहना है, तो क्या जब आप वहाँ पे तो उसकी बेइज्जती कर लेंगे, वहाँ पे तो नीचा दिखा लेंगे, घर वापस नहीं आना आपने, वहाँ पे आके आपने इकट्ठा नहीं रहना? यार एक मैंने देखा है खुद ये कि एक औरत को गालियाँ पड़ी हैं, एक औरत को गालियाँ दी हैं, हालांकि थप्पड़ तक मारे गए हैं औरत को, और वो गुस्से में कमरे से बाहर निकल गई है। और उसी औरत को मैंने देखा है कि थोड़ी देर बाद हाथ में चाय का कप है और वो कमरे में दाखिल होके आ रही है और वो फिर माफी भी वही मांग रही है। यार दीन को ही पढ़ लो चलो कम से कम। औरत को एक वो बेचारी इतना कुछ कर सकती है आपके लिए, आप उसकी छोटी सी खताएं नहीं माफ कर सकते? खताएं क्या है हमारी आजकल की? तुम जी गैर मर्दों से बात करती है, तुम बाहर के मर्दों से बात करती है। जब ये मेरी एक बात ना कान खोल के सुन लें, बहन का दोस्त भाई से अच्छा कोई नहीं हो सकता। ये ना झूठे रिश्ते ढूंढते हैं बाहर जाके, बहन भी और भाई भी, ये बाहर जाके ना झूठे रिश्ते ढूंढते हैं, झूठा हमदर्द ढूंढते हैं। ये गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड क्या है? ये बातें करते हैं ना, दर्द ही बांटते हैं ना, एक दूसरे से प्यार से बातें करते हैं। यही बातें आप प्यार से अपनी बहन से नहीं कर सकते? बहनें अपने भाइयों से नहीं कर सकती? नहीं जी, अगर बहन ने बात कर ली तो हाँ जी तुमने क्यों की, हमारी गैरत गुवार नहीं करती, तुमने भाई के सामने आंख उठा के बात क्यों की? तुमने आंख कैसे उठाई भाई के सामने? तुमने कहा कैसे भाई को कि मुझे ये चीज़ चाहिए बाजार से ला दो? बस जी मार कुटाई शुरू हो जाती है इसी बात पर। सबसे बेहतरीन दोस्त आपके घर वाले हैं। मेरी बहनों से गुजारिश है कि आपके बेहतरीन दोस्त आपके भाई हैं। भाइयों से गुजारिश है, बेहतरीन अगर कोई दोस्त है ना, वो आपकी बहन है, आपके भाई है, वो आपकी बातों का पर्दा भी रखेंगे, आपकी गलतियों का पर्दा भी रखेंगे। बाकी लोग तो है ना, माड़ी सी थोड़ी सी आपको उनको आपकी गलती का पता हो जाए, बस वो बाहर जाके ऐलान करवाना शुरू कर देते हैं। किसी की बेटी की इज्जत करना सीखे, तभी जाके आपकी बेटी को इज्जत मिलेगी, और एक अच्छा इंसान, अच्छा मर्द बन के साबित करें। मर्द वो नहीं है जो औरत पे हाथ उठाए औरत को मारना पीटना शुरू कर दे। मर्द वो है जो औरत को समझे, औरत की बात को माने, औरत की हर जायज़ ख्वाहिश को पूरा करे और उसकी गलती पे उसको समझाए, ना कि उसको मारना शुरू कर दे, कत्ल करना शुरू कर दे।
اگر آپ سمجھتے ہیں نا کہ آپ شعور ہے آپ کے اندر، آپ باشعور ہیں، آپ کو عقل دی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ نے، تو آپ سے اگر دیکھتا ہے نا آپ کے سامنے کوئی غلطی کرتا ہے تو اس کو سمجھانے میں آپ کی بھلائی ہے، اس کو سمجھانے میں آپ کے اس کو جب آپ سمجھاتے ہیں نا پھر پتہ چلتا ہے کہ یہ بندے کا پتر ہے۔ جب آپ اس کی غلطی پہ اس کو ڈانٹنا شروع کر دے گا تو وہ تو ہے ہی ایک خطا کا پتلا، اس نے تو کرنی تھی خطا ہو گئی، اور اس نے غلطی کرنی تھی غلطی اس سے ہو گئی، وہ کر چکا ہے غلطی، اب اس کو سمجھانا آپ کا فرض بنتا ہے۔ میری تمام دوستوں سے، تمام بہن بھائیوں سے جن کی شادی ہو چکی ہے، جن کی نہیں ہوئی، ان سے بھی، ماں جتنے بھی میرے بڑے ہیں ان سے بھی، اور جو میرے بھائی ینگسٹر ہیں، آپ سے گزارش ہے کہ گھر میں سلوک اتفاق سے رہیں۔ آپ کی بہن بیٹی سے، ماں سے، بیوی سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے اس کو درگزر فرمائیں، اس کی اصلاح کریں، سمجھانے، بس سمجھا دیں، آپ وہ غلطی نہیں کریں گے۔ ان کے دل میں، ان کے سینے میں بھی دل ہے اور وہ درد رکھتی ہیں دل میں۔ اور آپ کی جب ماں بیٹی کی، میں نے ایک چیز دیکھی ہے کہ بیٹی اگر ماں باپ کی عزت کہیں پہ آ جائے نا، کوئی ماں باپ کی عزت کی بات آ جائے تو بیٹی وہاں پہ ڈٹ جاتی ہے، پھر چاہے اس کا جو مرضی جاتا جائے، وہ ماں باپ کی عزت کے خلاف نہیں جاتی۔ اگر بیٹی کی تربیت صحیح ہو اور اس کو پیار سے سمجھایا جائے، پھر کبھی بھی بیٹی اپنے والدین کی عزت کے خلاف نہیں جاتی، اور وہ کبھی بھی ان کی عزت خراب نہیں کرتی۔ اور یہ جو کہتے ہیں نا کہ گھر سے بھاگ جاتی ہیں، وہ اسی وجہ سے بھاگتی ہیں کہ ہم ان کے ساتھ تعلق اچھا نہیں رکھتے، ہم ان کے ساتھ دوستانہ رویہ نہیں رکھتے، ہم ان کو ہر وقت جب گالیاں دیتے رہیں گے، ہر وقت ان کو ڈانٹتے رہیں گے، تو ان کے دل میں تو زہر بھرا ہوا ہے، تو پھر وہ آپ کے خلاف نکالیں گے۔ جب محبت بانٹیں گے نا، محبت سے بات کریں گے، کبھی بھی بیٹیوں کی ضرورت ہی نہیں ہوگی کہ وہ والدین کی عزت خراب کریں۔ میری بھائیوں سے، بہنوں سے، تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ یار عورت کو عزت دے، اپنے معاشرے کی عورت کو عزت دے، یہ ہماری نسلوں کی استاد ہیں، ہماری نسلوں کو تیار کرنے والی ہیں۔ ایک عورت کے حوالے سے ایک بڑی خوبصورت لاسٹ میں بات کرتا ہوں کہ عورت کے اندر نا اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی ہی پیاری اور خوبصورت صلاحیت رکھی ہوئی ہے کہ عورت حالات کے مطابق نا اپنے ماں باپ کا بیٹا بھی بن جاتی ہے اور اپنی اولاد کا باپ بھی بن جاتی ہے۔ جب حالات مختلف ہوتے ہیں نا، جب حالات مشکل ہوتے ہیں، تو عورت کے اندر یہ صلاحیت رکھی ہے اللہ تعالیٰ نے کہ وہ ہر طرح کے حالات سے لڑنا جانتی ہے۔ اور اگر آپ ایک عورت کے ساتھ مضبوط تعلق رکھتے ہیں نا، عورت کے ساتھ پیار کا رویہ رکھتے ہیں، تو ایک عورت آپ کو بادشاہ بنا سکتی ہے، یقین مانیے۔ بس آپ سے گزارش ہے اپنی بہن بیٹیوں کے ساتھ، اپنی بیوی کے ساتھ تعلقات اچھے رکھیں، عورت کو عزت دیں گے تو ہماری عزت ہوگی۔ اور ویسے ہم جو کہتے ہیں نا کہ عورت سب سے تیز ترین ذریعہ جو ہے نا خبر پہنچانے کا عورت ہے، یعنی کہ 1 منٹ میں یہ ادھر کی بات ادھر کر دیتی ہے۔ آپ عورت کو رسپیکٹ دیں گے نا تو آپ کے خاندان کے 100 گھروں میں وہ آپ کی عزت کرے گی جا کے۔ جب آپ اپنی بیوی کو، اپنی بہن کو، اپنی بیٹی کو عزت دیں گے نا، وہ آپ کے خاندان میں جا کے بتائے گی کہ میرا بھائی شہزادہ ہے، میرا خاوند اس کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں دنیا میں، میرے باپ کے جیسا ہے ہی نہیں کوئی دنیا میں۔ میں بات بعد میں منہ سے نکالتی ہوں، پہلے پوری کرتے ہیں اور میری عزت کرتے ہیں۔ اچھا ایک چیز اور، عورت کچھ نہیں مانگتی ہم سے صرف محبت کے علاوہ۔ بیٹی کا رشتہ ہے، ماں کا رشتہ ہے، بہن کا رشتہ ہے، بیوی کا رشتہ ہے۔ عورت صرف محبت کی بھوکی ہے، محبت کے علاوہ کچھ نہیں مانگتی وہ، عزت کے علاوہ کچھ نہیں مانگتی وہ۔ عورت کے لیے وفا اور محبت کے سوا کوئی بھی چیز معنی نہیں رکھتی، یہ میرا ایکسپیرینس ہے۔ میں آپ کو یہ آپ کے ساتھ شیئر کیا میں نے کہ آپ سے یہ کوئی چیز طلب بھی نہیں کرتی، پھر جسٹ یہ وفا مانگتی ہے آپ کی اور آپ سے محبت مانگتی ہے عورت، بس اور کچھ نہیں ان کو چاہیے۔ بس آپ وفا کریں، محبت بانٹیں، اور عورت کے سامنے اپنی عورت کی عزت کریں گے نا تو وہ آپ کی عزت بھی کرے گی، آپ کے معاشرے میں عزت بھی ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اپنے بھائی کو دے اجازت، اور جو میں نے باتیں کی ہیں نا خدا را ان پہ عمل کر لینا، یہی میرے لیے اعزاز ہے، یہی آپ کی جو آپ نے ویڈیو دیکھی نا، یہی آپ کی محبت ہے میرے لیے۔ بس آپ بات پہ عمل کر لینا، خوش رہیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اپنے طور پہ اپنے معاشرے کے لوگوں کی اصلاح کریں اور لوگوں کو سمجھائیں۔ جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔